बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। आप मेरा यूट्यूब चैनल ज़ैन अली स्पीक्स देख रहे हैं। 16 दिसंबर को खानेवाल में ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है। पीपी 203 के अंदर बाई इलेक्शन होगा। मेरे इस चैनल पर आप खानेवाल के ज़िमनी इलेक्शन से मुतालिक हर खबर देखेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि छोटी बड़ी तमाम खबरें जो हैं डेली आपको खानेवाल के ज़िमनी इलेक्शन से मुतालिक अपने इस चैनल पर आपके खिदमत में पेश करता हूँ। ये जो इलेक्शन है खानेवाल का, ये कई सियासी जमातों के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है। नून लीग के लिए भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी, खास तौर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए, चूंकि ये पहला इलेक्शन है जो साद हुसैन रिजवी साहब की क़यादत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान लड़ने जा रही है। इससे पहले जितने भी बाई इलेक्शन हुए, जितने ज़िमनी इंतखाब हुए, जितने कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए, आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन हुआ, गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन हुआ, गोया जितने भी इलेक्शन हुए, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने वो इलेक्शंस पाबंदियों का शिकार होकर लड़े। कलअदम जमात इनको डिक्लेयर किया गया, कारकुनान की गिरफ्तारी हुई, साद रिजवी साहब जो हैं उनको नजरबंद रखा गया। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को फुल फ्लेज मौका नहीं दिया गया कि वो खुलकर पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन लड़े। साद हुसैन रिजवी की नजरबंदी के बाद ये पहला इलेक्शन है जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो लड़ने जा रही है। खानेवाल के जो हल्का पीपी 203 है उसकी सिचुएशन बड़ी दिलचस्प है। इस टाइम वहां पर जो इस टाइम सिचुएशन है वो किसको सपोर्ट कर रही है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कैंडिडेट हैं वो कितने तगड़े हैं, और जो बाकी दो पार्टियां हैं जिसमें तगड़ी पार्टी मुस्लिम लीग नून है, चूंकि वो वहां से इलेक्शन जीती हुई है, और दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी क्या सिचुएशन है सारी अपडेट मैं आपको बताता हूं। पहली खबर तो ये है कि जो वहां पर सिचुएशन इस टाइम बड़ी इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इस हवाले से है कि निशात अहमद डाहा जो नून लीग के उम्मीदवार थे, जो जीते भी थे यहां से 2018 का इलेक्शन, उनका इंतकाल हुआ। इंतकाल के बाद ये नशिस्त खाली हुई। नशिस्त खाली होने के बाद दो बड़ी जमातों ने बड़ा यहां पर स्ट्रेटेजिकली अपने ट्रम्प कार्ड खेले हैं। ट्रम्प कार्ड ऐसे खेले हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2018 में यहां से उम्मीदवार थे राना मोहम्मद सलीम, उनको अब नून लीग का टिकट दिया गया है। और हैरानकुन तौर पर जो नून लीग के उम्मीदवार थे निशात अहमद डाहा, जो कामयाब हुए, उसके बाद उनका इंतकाल हो गया, उनकी बेवा को नौरीन निशात डाहा को तहरीक इंसाफ ने टिकट दिया। यानी दोनों ने एक दूसरे के कैंडिडेट लिए हैं, एक दूसरे के कैंडिडेट को अपना अपना टिकट दिया। ये है सिचुएशन वहां पर। जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से खबरें आ रही हैं, शेख अकमल, इनके बारे में मेरी इतला ये है, जो मैंने वहां पर खानेवाल के कुछ लोकल रिपोर्टर से बात की, कुछ वहाँ के जो एक्सपर्ट्स हैं, पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स, और कुछ वहाँ पर जो बरादरी हैं उनसे बात की, तो मेरी इतला के मुताबिक शेख अकमल साहब जो हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के वाले से। और दूसरा, तहरीक लब्बैक को एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये हुआ है कि साद रिजवी साहब खुद इस कैंपेन को वहां पर लीड कर रहे हैं। 2 दिन पहले भी वहां पर जलसा हुआ, कल भी वहां पर इंतखाबी सरगर्मियों के अंदर साद रिजवी साहब मसरूफ रहे। मेरी इत्तला के मुताबिक जो है वो कल रात तक, यानी 15 दिसंबर की रात तक भरपूर इंतखाबी सरगर्मी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से चलाई जाएगी। एक हवाले से तहरीक लब्बैक के लिए ये इंतखाब बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि जो आम तासुर यहां पर क्रिएट करने की कोशिश की गई, खास तौर पे सानिया सियालकोट के बाद के साथ रिजवी साहब और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने यहां पर खुदा न खास्ता कोई तशद्दुद पसंदाना सोच को जन्म दिया है, तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पास एक बहुत भरपूर मौका है कि एक भरपूर सियासी जद्दोजहद करें, सियासी जंग लड़ें, सियासी मुकाबला करें और साबित करें कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का नाम कलअदम जमात की जब फहरिस्त में डाला गया था तो वो हुकूमत का गलत फैसला था। तहरीक लब्बैक बाकायदा एक सियासी जमात है, एक मजहबी और सियासी सोच रखने वाली जमात है, जो आइंदा इंतखाबात के लिए, आइंदा पाकिस्तान की सियासत के लिए काफ़ी बड़ी सियासी जमातों के लिए मुश्किलात खड़ी कर सकती है। तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है। दूसरी जानिब जो पाकिस्तान के नामवर तजिया निगार हैं, जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि साद रिजवी साहब की भी सियासी जद्दोजहद का इम्तिहान है। गो के ये पहला टेस्ट केस है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर के लिए। इतना अरसा नजरबंदी के अंदर गुजारा, फिर लॉन्ग मार्च हुआ, लॉन्ग मार्च में कारकुनान जख्मी हुए, कारकुनान शहीद भी हुए, उसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर को निकाला गया, हुकूमत के साथ मुआहिदा हुआ। अब जब सियासी जद्दोजहद का बाकायदा आगाज हुआ है तो उसमें साद रिजवी साहब की लीडरशिप क्वालिटीज जो हैं उनका भी बहुत ज्यादा इम्तिहान है। एक चीज जो मुझे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान को बतानी है, जरूरी नहीं है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान ये उम्मीद रखें कि उनका जो कैंडिडेट है, उनका जो उम्मीदवार है शेख अकमल साहब, वो जीतेंगे
تو ہی تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ سیاست کے اندر اپنا مستقبل روشن دیکھ سکتی ہے. ایک بھرپور فائٹ، ایک بھرپور مقابلہ بھی تحریک لبیک پاکستان کی جیت ہوگی. یہاں پر اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو یہاں سے الیکشن جیتی تھی، ہم سب کو پتا ہے کہ وہ حلقوں کے اندر بے انتہا پیسہ خرچتے ہیں، وہ بے انتہا وسائل استعمال کرتے ہیں. اور اس دفعہ بھی جو انہوں نے رانا محمد سلیم کو وہاں پر جتنے ان کے جلسے ہو رہے ہیں، حمزہ شہباز خود اس کیمپین کو لیڈ کر رہے ہیں، بے انتہا پیسہ خرچا گیا. دوسری طرف ہے حکومتی جماعت. عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ جو ضمنی انتخاب ہوتے ہیں وہ حکومتی جماعت کو فیور دیتے ہیں، کیونکہ لوگوں کو یہ امید ہوتی ہے کہ جب حکومتی جماعت کا نمائندہ جیتے گا تو وہ ہمارے کام کروائے گا. یہ ایک عام تاثر ہے. پھر حکومتی مشینری بھی استعمال ہوتی ہے، حکومت کو پیسوں کا بھی کوئی وہ مذائقہ نہیں ہوتا، وہ بے دریغ پیسہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. دوسری جانب جو تحریک لبیک ہے ان کے پاس نہ اس طرح وسائل ہے، حوصلے بہت ہیں، ہمت ہے، اپنے امیدوار کو آگے لے کر جانے کی کوشش ضرور ہے، لیکن اس طرح وسائل استعمال نہیں کر سکتے. اس وجہ سے تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ اگر وہ ایک بھرپور سیاسی مقابلہ بھی کرتے ہیں دو بڑی جماعتوں کا، وہ دو بڑی جماعتیں، ایک جماعت 3 دفعہ پاکستان کے اندر حکمرانی کر چکی، دوسری جماعت آلریڈی حکومت کے اندر ہے، ان کا مقابلہ کرنا بھی، ان کو ٹف ٹائم دینا بھی، یہ کسی جیت سے کم نہیں ہوگا. اور یاد رکھیے گا کہ اگر تحریک لبیک پاکستان نے ایک اچھا مقابلہ خانے وال کے ضمنی الیکشن کے اندر کیا تو یہ باقی تمام سیاسی جماعتوں کے لیے آئندہ بائی الیکشنز، آئندہ بلدیاتی انتخاب جو پنجاب میں ہونے جا رہے ہیں، اور پھر 2023 کے جو جنرل الیکشن ہوں گے، ان الیکشنز کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی بجا دے گی تحریک لبیک پاکستان. اس وجہ سے یہ جو الیکشن ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. سعد رضوی صاحب نے جو کل خطاب کیا ہے وہ بھی انتہائی امپورٹنٹ ہے. 2018 کے الیکشن اور اس کے بعد کے الیکشن کے جو نتائج دیکھیں تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ جو فارم 45 ہے، جو پہلی سرکاری دستاویز ہوتی ہے جس میں تمام جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان کے ووٹ لکھے جاتے ہیں ریٹرننگ افسران کی جانب سے، وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. سعد رضوی صاحب نے اپنے کارکنان کو حکم دیا کہ جب تک پولنگ سٹیشنز کے اندر سے آپ کو فارم 45 ریسیو نہ ہو جائے تب تک آپ نے جو ہے وہ میدان نہیں چھوڑنا، تب تک آپ نے پولنگ سٹیشن سے باہر نہیں نکلنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ سعد رضوی صاحب ایک میچور پولیٹکس کر رہے ہیں جو بڑا خوش آئند ہے. دوسری جانب مسلم لیگ نون، تحریک انصاف کو ایک خطرہ ضرور ہے کہ اگر ان دونوں جماعتوں کے ووٹ ٹوٹتے ہیں، اگر ان دونوں جماعتوں کے ووٹ کم ہوتے ہیں تو وہ تحریک لبیک سب سے سٹرونگ کنٹینڈر ہے، سب سے سٹرونگ پارٹی ہے ان دونوں جماعتوں کے ووٹ توڑنے میں. گو کہ مجھے ابھی تک اس بات کا اندازہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ شاید یہ الیکشن جیت نہ سکے، لیکن ایک مضبوط یہاں پر فائٹ کرنا، ایک مضبوط مقابلہ کرنا تحریک لبیک پاکستان کی جیت ہوگی. جو جس طرح 2018 کے الیکشن کے اندر ہوا، تحریک لبیک پاکستان تیسرے نمبر پر آئی تھی، لیکن اس نے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی تھی، اور یہی خانے وال کے الیکشن کے اندر ہونے جا رہا ہے. حلقہ PP 203 اب انتخابی دنگل یہاں پر سجے گا، تمام نگاہیں مرکز یہاں پر ہی خانے وال کا الیکشن ہوگا. میں آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ اس چینل پہ کرتا رہوں گا. اس چینل کا خیال رکھیں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.